अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि हम फेसबुक का जो पेज है वो कैसे कनेक्ट करेंगे यूट्यूब के साथ। अगर आपका यूट्यूब का चैनल है तो उस आप जो है ना उसको क्या करना चाहते हो, आप चाहते हो कि मैं फेसबुक का जो पेज है वो यूट्यूब के साथ कनेक्ट करें। तो इसको देखते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। तो इसको बहुत आसान है, तो कैसे करना है इसको बताते हैं। तो बात ऐसे, अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक करो। इधर से भी ये मेरा वेबसाइट है, इधर से भी आप लाइक कर सकते हो। ये जितने भी चैनल के ट्यूटोरियल हैं इसमें हम लेटेस्ट अपडेट्स डालते हैं टेक्नोलॉजीज़ के बारे में। अगर आपको कुछ क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हो सोशल मीडिया के थ्रू। तो चलो मैं पहले आप लोगों को ये दिखाऊं कि मैंने कल एक चैनल में क्या किया था, कनेक्ट किया था। पहले वो दिखाऊंगा, फिर हम दूसरी फेसबुक की पेज पर क्या करना है उस पे प्रैक्टिकल करेंगे। तो ये देखो यूट्यूब का ऑप्शन। जब मैंने इस पर क्लिक किया था, क्लिक के बाद आपको ये ज़ाहिर होगा जितना भी मेरा वीडियोस है, जो यूट्यूब का चैनल का वीडियोस है। आजकल अगर आप देखें लोग क्या करते हैं, ट्रैफिक के लिए लोग मुख्तलिफ मेथड यूज़ करता है, लेकिन ये भी इससे भी आप काफ़ी ट्रैफिक ले सकते हो। तो ये देखो, ये जितने भी चैनल है यूट्यूब का, तो इसकी जितना वीडियोस मैंने अपलोड किया था सारी वीडियोस आ गया और एक आपका मेन पेज आ गया। ठीक है, तो वो क्लियर। तो ये मैं आप लोगों के अभी प्रैक्टिकल करूँगा। तो चलो हम जाते हैं अपने एक पेज में। उस पेज में हम यूट्यूब चैनल को क्या करना है, कनेक्ट करना है। तो लेट्स सपोज हम एंड्रॉयड एंड आईफोन ऐप्स ड्यू। तो इसमें देखो यूट्यूब का कोई ऑप्शन नहीं है। ये देखो इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर हम इस वीडियो पर क्लिक करें तो जो वीडियोस हमने अपलोड किया था सिर्फ वही वीडियो है, लेकिन चैनल का कोई वीडियो भी नहीं आता। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इधर से लिखते हैं यूट्यूब, यूट्यूब टैब। ये जो फर्स्ट आ गया इसको क्या करना है, सिर्फ क्लिक करना है। अगर आपने इसको क्लिक करना है यूज़ ऐप, फिर इस पर क्लिक करो। क्लिक के बाद आपको सिर्फ आपसे सिंपल इंफॉर्मेशन मांगता है। आपको अपनी वेबसाइट का, आपकी जो चैनल है यूट्यूब में, उसका सिर्फ यूआरएल देना है। तो इसके बाद ये देखो ऐड पेज टैब। तो आप इधर सेलेक्ट कर सकते हो कि आपकी जो चैनल है वो कौन सा चैनल है। मैंने इधर क्या सेलेक्ट करना है, एंड्रॉयड एंड आईफोन ऐप्स डेवलपमेंट। ये मैंने सेलेक्ट किया था कि मैं इसमें यूट्यूब चैनल डालता हूँ। ठीक है, तो मैंने इस पर क्लिक किया था ऐड पेज टैब। तो इसने मुझे ये एक यूआरएल दे दिया कि आप इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है आपका वो है। इस पर क्लिक करो। क्लिक के बाद अगर अभी एक विंडो ओपन होगा, उस विंडो में आपसे पूछेगा कि आप क्या करो, अपने यूआरएल दे दो अपनी वेबसाइट का, जो आपकी वेबसाइट का यूआरएल है। लेट सपोज इसने कहा था कि अगर आपकी कोई इमेज है तो उसको भी आप अपलोड कर सकते हो। इसने कहा था चैनल आईडी दे दो, लेकिन मैं चैनल का आईडी नहीं, मैं सिर्फ क्या करता हूँ, यूट्यूब पर जाता हूँ। तो इसकी इतना बड़ी बात नहीं है, ये बहुत आसान से आप कनेक्ट कर सकते हो अपना यूट्यूब चैनल अपनी फेसबुक पेज के साथ। क्योंकि इसमें आपको फ़ायदा ये होगा कि आप इससे भी ट्रैफिक आसानी से ले सकते हो। तो इसमें ये देखो ये चैनल है मेरा। तो इसने पहले क्या कहा था मुझे कि आप क्या करो, यूट्यूब चैनल आईडी एंड प्लेलिस्ट आईडी। तो उसने मुझसे आईडी मांग लिया, लेकिन मैं इधर क्या करूँ, सिर्फ और सिर्फ इसका चैनल का जो नाम है उसको मैंने कॉपी किया था। कॉपी के बाद मैंने इधर पेस्ट किया था। ठीक है, ये चैनल का नाम है। फीचर वीडियो आईडी, यानी आपकी जो वीडियोस आईडी है वो देना है। अगर आपके पास कोई ब्राउज़र इमेज है तो वो भी आप दे सकते हो। तो मैंने चलो इधर एक इमेज अपलोड करूँगा। लेट सपोज मैंने ये इमेज अपलोड किया। ठीक है, ये इमेज अपलोड हो गया। इसके बाद वेबसाइट का यूआरएल मांगता है कि आपकी जो चैनल है, इसने कहा था लिंक योर हेडर इमेज योर वेबसाइट और एनी अदर यूआरएल। तो अब क्या करना है, आपको सिर्फ इस चैनल को, इसकी यूआरएल कॉपी करो। जब आपने यूआरएल कॉपी किया था तो फिर इस पर पेस्ट करो। जब पेस्ट किया था, पेस्ट के बाद
آپ کو جو فیچر ونڈو یعنی جو آپ کہتے ہو کہ میرا فرسٹ ونڈو یہ شو ہوگا، لیٹ سپوز کہ میں ادھر کلک کروں، میں فیچر ویڈیو کے بارے میں بتاؤں کہ فیچر ویڈیو کیا ہوگا. جو آپ کہتے ہو کہ مجھے یہ ویڈیو بہت پسند ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ فیچر ویڈیو اس طرح میرا ہوگا، تو چلو بتاتا ہوں. یہ دیکھیں یوٹیوب پر جب میں نے کلک کیا تھا اس چینل میں نے یوٹیوب چینل کریٹ کیا تھا اور اس کو ساتھ ایڈ کیا تھا. یہ کیا ہے؟ یہ فیچر ونڈو، یعنی یہ آپ کی فیچر ویڈیو ہے. آپ کی جو آپ کہتے ہو کہ میرا یہ ویڈیو کوئی اٹریکشن رکھتا ہے، تو آپ اس ویڈیو کو کیا کرو، کلک کرو اور اس کو فیچر ویڈیو بناؤ. تو میں نے پارٹ 1 میں کلک کیا تھا، فائیور کے بارے میں ہے. اس کا یو آر ایل میں نے کاپی کیا کہ ٹھیک ہے. یو آر ایل کے بعد میں ادھر آ گیا، میں نے اس میں ایڈ ڈال دیا. ٹھیک ہے، میں نے سیو سیٹنگ پر کلک کیا. کلک کے بعد یہ دیکھو یوٹیوب کا چینل کا جو آپشن ہے وہ آپشن آ گیا. ابھی آپ کا جو یوٹیوب کا چینل ہے وہ ایڈ ہو گیا فیس بک کے پیج میں. تو اس سے آپ کیا کر سکتے ہو، آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو ٹریفک میں مدد دیتا ہے. تو یہ دیکھو یہ اس میں فیچر ویڈیو آ گیا. اس کے بعد اگر آپ کہتے ہو کہ شو مور پر کلک کرو تو اس کی جو ڈسکرپشن ہے وہ ڈسکرپشن بھی آ گیا. تو چلو میں ہوم پر کلک کرتا ہوں. ہوم کے بعد ڈائریکٹلی میں آتا ہوں، اس پر میں نے کلک کیا یوٹیوب کی چینل. تو ادھر یہ دیکھو آپ کی جو ویڈیوز ہے وہ ویڈیوز شو کیا تھا، یعنی یہ فیچر ویڈیو آپ کے ہو گیا. اس کے بعد اگر آپ کو شو کرنا ہے مزید ویڈیوز تو مزید ویڈیوز بھی آپ ڈال سکتے ہو اس میں. ٹھیک ہے، تو اس میں آپ کو تھوڑا ویٹ کرنا پڑے گا کیونکہ جو مزید ویڈیوز جو آتے ہیں اس میں بات ایسا ہے کہ میں نے پہلے کیا کیا، صرف فیچر ویڈیو ایڈ کیا تھا. اس میں آپ پوری چینل کو ایڈ کر سکتے ہو. اگر پورا چینل میں نے صرف اس میں ایک ویڈیو اپلوڈ کیا تھا، اگر آپ پورے چینل کو ایڈ کرنا چاہتے ہو تو آپ ایسا کرو، اس کا یو آر ایل کاپی کرو جو آپ کا چینل ہے. لیٹ سپوز آپ نے ادھر سے کیا کرنا ہے، یو آر ایل کو کاپی کرنا ہے، ادھر پیسٹ کرنا ہے. تو پھر آپ کی جو ہے نا کیا ہوگا، آپ کی پورا چینل ہوگا. تو یہ تھا آج. یہ دیکھو ادھر سے آپ کو لوگ آپ کو سبسکرائب بھی کر سکتا ہے. تو بات ایسا ہے کہ آپ یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ کو ٹریفک لانے میں مدد دیتا ہے. لیکن آج کل فیس بک والوں نے بہت اچھا سا بہت خوبصورت فیچرز ڈیزائن کیا تھا لوگوں کی مارکیٹنگ کے لیے. تو اس میں بات ایسا ہے کہ آپ کافی ارننگ کر سکتے ہو اس سے بھی. اگر آپ کہتے ہو کہ میں یوٹیوب پر اپنے ٹریفک جنریٹ کروں تو اس میں بھی میں نے صرف اس میں یہ کیوں نہیں آ گیا، کیونکہ میں نے صرف ایک ویڈیو کا یو آر ایل دے دیا کہ میں نے اس کو کہا تھا فیچر ویڈیو جو ہے نا یہ میرا ہوگا. تو چلو نیکسٹ ٹیٹوریل میں ملیں گے. اگر آپ نے میرے چینل کو لائک نہیں کیا یا سبسکرائب نہیں کیا تو آپ میرے چینل کو لائک کرو، سبسکرائب کرو. تو اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ نیچے کمنٹ کرو، تو انشاءاللہ میں کمنٹ کا ڈائریکٹلی رپلائی کروں گا. اگر جو بھی چیزیں ہم ڈسکس کریں گے آپس میں، تو اس میں مختلف ہم ٹیٹوریل بناتے ہیں. یہ دیکھو یہ ویب سائٹ ہے، اگر کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو ویب سائٹ کے تھرو بھی ہم آپ لوگ ہمارے ساتھ کمیونیکیشن کر سکتے ہو. اس میں ہم لیٹسٹ جو ٹیکنالوجیز ہیں اس ٹیکنالوجیز کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.